Assalamu alaikum. मैं रिजवान जमील और इंग्लिश लैंग्वेज टीचर फॉर GCE एंड IGCSE फर्स्ट एंड सेकंड लैंग्वेज एंड फाउंडर ऑफ वर्स विजन एंड वाइटैलिटी. आज 1 जनवरी 2022 हम भरपूर जोश व जज्बे और नई उमंगों के साथ इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं. किसके साथ? मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की पहली पोइम के साथ, उनके दीवान की पहली पोइम के साथ. अभी उनकी बर्थडे रिसेंटली गुजरी 27 दिसंबर को. बर्थडे थी उनकी 27 दिसंबर 1797 में. तो हम शेयर कर रहे हैं उनकी पहली पोइम आज. पोइम की रेसिटेशन से पहले मैं आपके साथ कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा, बड़ी वाइटल इन्फॉर्मेशन. ये है जी दीवान गालिब मेरे पास. ये मैंने बाय किया था किस वक्त? 4 नवंबर 1992 में. दिस इज द डेट जो मैंने मेंशन की थी उस वक्त. दिस इज द नेम और दीवान गालिब. और इसमें से कुछ मैं तारुफ पढ़ूंगा और ये मैं सब शेयर इसलिए कर रहा हूँ आप सबके साथ, अपने स्टूडेंट के साथ, सीनियर और जूनियर हजरात के साथ, खवातीन और हजरात के साथ, कि ताकि सबके अंदर एक मुताला की आदत डेवलप हो. तो ये मैं तारुफ पढ़ रहा हूँ, पोइम की रेसिटेशन बाद में. तारुफ. गालिब का उर्दू दीवान मुख्तसर सा है, लेकिन उसकी मानवी वुसत और हमागिरी का आलम यह है कि वो फैलती हुई और बदलती हुई जिंदगी का आईना खाना मालूम होता है. यह महसूस होता है कि 19वीं सदी के जवाल आमादा मुआशरे में रहने वाले शायर ने बाद की सदियों में रूनमा होने वाली तब्दीलियों की आहट को महसूस कर लिया था और तेजी से बदलती हुई जिंदगी का अक्स आईना इदराक में देख लिया था. गालिबन उसी निस्बत से उसने अपने लिए कहा था, गालिब ने कहा था, मैं अंदलीबे गुलशन न आफरीदा हूँ. हमारा ज़माना तलाश और जुस्तजू और तशकीक और इस्तेफाम का ज़माना है. ज़िंदगी में हर तरफ सवालात बिखरे हुए नज़र आते हैं और बकौल शायर मुजरिम की तरह उनसे गुरेज़ा है जवाब. अनकोट. अब आप गालिब के कलाम को पढ़ जाइए. जगह जगह इस्तेफामिया लहजा मिलेगा. ये क्या है? ऐसा क्यों है? पूरा दीवान ऐसे अशआर से मामूर मिलेगा जिनमें ज़िंदगी की कशमकश और इंसान के ज़ौक़ जुस्तजू के निशानात नुमाया नज़र आएंगे. यही वजह है कि गालिब का कलाम हमको अपने अहद का तर्जुमान मालूम होता है. उनके अशआर से अपनी तबीयत को हम मानूस पाते हैं और ये महसूस होता है कि हमारे दौर के मुज़तरिब इंसान के अज़्म जुस्तजू और दर्दो दागो सोजो साज ने शायरी की ज़ुबान में अपने आप को ज़ाहिर कर लिया है. गालिब का कलाम हमें जमालियाती इंबसात भी बख्शता है और ज़िंदगी से मुताल्लिक हमारी आगही और बसीरत में इजाफ़ा भी करता है. प्रोफेसर आले अहमद सरवर के अल्फाज में, बड़ा शायर वो है जो ज़िंदगी के मुताल्लिक भरपूर और गहरी बसीरत अता करे. गालिब का कलाम वाकई एक जामे जहान नुमा है. उनके तख़य्युल में बुलंदी है, उनके एहसास में तुंदी और तेज़ी. वो सूरत गरी के बादशाह हैं, वो इफ़कार और इक़दार के शायर हैं, वो इंसानियत के हर रंग में परस्तार हैं. उन्होंने बुत शिकनी भी की है और नए अफ़कार के सनम खाने भी बनाए हैं. वो अपने दौर के नुमाइंदे भी हैं और उससे बुलंद भी. उनकी गज़ल हदीस इश्क नहीं, सहीफ़ा ज़िंदगी भी है. तो ये बड़ी खूबसूरत अनकोट, बड़ी खूबसूरत डिटेल थी सारी मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब से रिलेटेड, उनके दीवान से. अब मैं आपको पोएम डिसाइड करेंगे हम इकट्ठे मिलके और एक रीडिंग की हैबिट इनकलकेट करेंगे इस पूरे पाकिस्तान के अंदर, जो कि बहुत नापैद हो गई है. तो मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की पहली पोएम. नक्श फरियादी है किसकी शौक़ी तहरीर का. नक्श फरियादी है किसकी शौक़ी तहरीर का. कागज़ी है पैरहन हर पैकर तस्वीर का. नक्श फरियादी है किसकी शौक़ी तहरीर का. कागज़ी है पैरहन हर पैकर तस्वीर का. कावे कावे जानी हाय तन्हाई न पूछ. कावे कावे जानी हाय तन्हाई न पूछ. सुबह करना शाम का लाना है जुए शीर का. सुबह करना शाम का लाना है जुए शीर का.
یہ جوئے شیر کا یہ ایک محاورہ جو غالب نے کوائن کیا اردو لینگویج میں، جس طرح سارے بڑے شاعر کرتے ہیں، شیکسپیئر کی بے تحاشا کوائنڈ ایسے فریزز ہیں انگلش لینگویج میں، وہ بھی ہم جب ڈسکس کریں گے، جب ان کی گو تھرو کریں گے ورک سے. تو یہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ میں ہمیشہ شیئر کرتا ہوں کہ جو محاورہ ہے جوئے شیر لانا، مطلب کیا ہے اس کا مطلب ہے این اپ ہل ٹاسک، ہرکولین ٹاسک، این آرڈوس ٹاسک. انگلش میں ہم جب اس کو ڈسکس کر رہے ہوتے تو سب لینگویجز کی اسٹڈی کٹھی چل رہی ہوتی. تو کیا شعر تھا؟ کاوے کاوے جانی ہائے تنہائی نہ پوچھ، صبح کرنا شام کا، لانا ہے جوئے شیر کا. جذبہ بے اختیار شوق دیکھا چاہیے، جذبہ بے اختیار شوق دیکھا چاہیے، سینہ شمشیر سے باہر ہے دم شمشیر کا. جذبہ شوق بے اختیار دیکھا چاہیے، سینہ شمشیر سے باہر ہے دم شمشیر کا. آگہی دام شنیدن جس قدر چاہے بچھائے، آگہی دام شنیدن جس قدر چاہے بچھائے، مدعا ان کا ہے اپنے عالم تقریر کا. بس کے ہوں غالب اسیری میں بھی آتش زیر پا، بس کے ہوں غالب اسیری میں بھی آتش زیر پا، منہ آتش دیدہ ہے ہلکا میری زنجیر کا. یہ تھی جی مرزا اسداللہ خان غالب کی پہلی پوئم دیوان غالب سے، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. اور اس کی سب پوئٹری جتنی بھی میں پہلے بھی شیئر کر رہا ہوں، ڈفرینٹ شاعروں کی، مختلف شاعروں کی، متفرق شاعروں کی، وہ اس کی وجہ یہی ہے کہ پورے معاشرے میں ایک پڑھائی کا، ایک ریڈنگ کا، مطالعہ کا جو ہے وہ انسٹل ہو، انکلکیٹ ہو ہیبٹ. تو اگر یہ نہیں ہوگی تو پھر ٹیچرز انجیکٹ کریں گے اسٹوڈنٹس میں. ریڈنگ کریں سب سبجیکٹس میں جو بھی آپ پڑھ رہے ہیں، انگلش لینگویج، اردو لٹریچر، اردو لینگویج، جو بھی آپ کے سبجیکٹس ہیں، فرینچ ہے، عربک ہے، پنجابی ہے. پنجابی از ون آف دا فائنسٹ سبجیکٹس ان ٹرمز آف ریڈنگ، ان ٹرمز آف لینگویج اینڈ لٹریچر. تو سارے سبجیکٹس کو آپ ریڈنگ کریں، سب اسٹوڈنٹس اسپیشلی. یہ ہماری جو ہے یہ 10s 20s 30s 40s 50s 60s 70s 80s 90s 100 سینچری ابو دیٹ، بیونڈ دیٹ، سب ریڈنگ کریں. ریڈنگ سے ہی ساری لرننگ ہے. اور اسلام کی بیسک، فرسٹ فنڈامنٹل بیسک ایلیمنٹری نالج کیا ہے؟ پہلی لائن اسلام کی کیا ہے؟ اقرا، اقرا بسم ربک الذی خلق. اقرا، ریڈ ان دا نیم آف دی لارڈ. ٹھیک ہے، تو ریڈنگ کریں. یہ سب چیزیں شیئر کرنے کے لیے جو میری ریزن ہے، بیسک پرپس ہے ان سب ویڈیوز کا، شروع سے لے کے اب تک جتنی بن رہی ہیں، اور آگے بھی مزید میں انشاءاللہ غالب کی بہت ساری پوائنٹس آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، کیونکہ یہ تو ایک رومانسنگ ود غالب ہے، اور اٹ ول کنٹینیو انشاءاللہ. اٹ ہیز بین دیئر، اٹ ہیز آلویز بین دیئر، اور یہ انشاءاللہ کنٹینیو ہوگا. تو ریڈنگ کیجئے سب، یہ آپ سے میری ایک ارنسٹ ریکویسٹ ہے. ٹھیک ہے، اپنا بہت خیال رکھیے، اپنے ہمسایوں کا، اپنے اسٹوڈنٹس کا. شیئر کیجیے ویڈیو سب کے ساتھ، سب کلاس فیلوز کے ساتھ، اسٹوڈنٹ کے ساتھ، فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ، تاکہ ایک پورا معاشرہ، ایک اچھا ہیلدی آپٹمسٹک معاشرہ کریٹ ہو، بجائے کسی پیسمزم اور ایک نیگیٹیوٹی کے. اس کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کو روٹ آؤٹ کر دینا، ایریڈیکیٹ کر دینا نیگیٹیوٹی کو معاشرے سے، پازیٹیولی، پازیٹیو انرجی، پازیٹیو فورس کے ساتھ. آئی تھینک یو آل. آپ کا بہت بہت شکریہ.